हेलो एवरीबॉडी, मैं अगर चाहती तो अपनी नॉर्मल आईडी से आती और अपनी शक्ल दिखाती, but I'm not doing this for publicity and I'm not trying to be famous. मैं वकार ज़का को, उमायमा को और दुआ को पर्सनली जानती हूँ. उमायमा, सोहेल, दुआ, जुनेजो और वकार ज़का, ये तीनों एक दोनों को बहुत अच्छी तरह जानते हैं और अगर आप इनका फोन चेक करें तो आपको इन सबके मैसेजेस पे एक दोनों को एक्सचेंज हुए मिल जाएंगे. वकार ज़का और जुनेद खान के हाथों आप लोग कितना बेवकूफ बने. ना लिसन अप. जुनेद खान का एक प्रोडक्शन हाउस है, फिल्में बनाता है वो. उसी की पब्लिसिटी के लिए उसने वकार ज़का को हायर किया एंड दिस इज हाउ ही डिड इट एंड दिस इज व्हाई आई एम गोइंग टू प्रूव इट टू यू. सबसे पहली बात, काफी अरसे से इसने सोशल मीडिया पे एक चीज चलाई हुई है कि लोग इसको पैसे देते हैं और ये उनकी पब्लिसिटी कराता है, उनकी प्रमोशन कराता है. अगर आप लोगों को याद ना हो, लेकिन लाइन पर आ जाओ, 1 लाख मेंबर चाहिए, ये भी इसने लाइन की प्रमोशन ही की. 1 लाख मेंबर इसको मिले और वीडियो इसने नहीं लीक की, ना पीसीबी ने इसके खिलाफ कोई एक्शन लिया. वरना कोई सोचने की बात है, क्रिकेटर्स के खिलाफ, वो भी पाकिस्तान क्रिकेटर्स के खिलाफ आप इतनी बड़ी बात करें और पीसीबी आपके खिलाफ एक्शन ना ले. हाउ इज दैट इवन पॉसिबल? वकार ज़का ने जुनेद को एक हफ्ते में इतना पॉपुलर कर दिया है कि अभी इसकी फिल्म प्रोडक्शन हाउस की जो भी मूवी निकलेगी अब सब लोग दौड़ते जाएंगे. वरना इसके पहले आप लोगों ने जुनेद का नाम क्या मीडिया में सुना? उमायमा सोहेल को ये पिछले 5 महीने से स्नैपचैट पे उसकी मेकअप आईडी शेयर कर रहा है. 3 महीने तक जब वकार ज़का ने इसकी मेकअप आईडी की स्नैपचैट शेयर करने शुरू कर दी, जब उमायमा को इसका सारा बेनिफिट मिल गया तो जब उसने और पैसे पे किए तो वकार ज़का ने उसको बताया कि और मशहूर होने के लिए थोड़ा नेगेटिव करना पड़ेगा, मुझे तुम्हारे बारे में कुछ नेगेटिव बातें करनी पड़ेंगी और फिर तुम और मशहूर होगी और लोग तुम्हें खुद सर्च करेंगे. और यही हुआ कि इस लड़की को मैं एक्सपोज कर रहा हूँ और एक्सपोज भी करने के वक्त वो उसकी स्नैपचैट आईडी शेयर कर रहा है. वकार ने उसके बारे में कुछ नेगेटिव बातें की, उसके फॉलोअर बढ़े, आप लोगों ने जाके उसको सर्च किया और आप लोग बेवकूफ बनते गए. फिर उन्होंने सोचा कि जिस तरह उमायमा मशहूर हुई है इसी तरह जुनेद के फिल्म प्रोडक्शन हाउस को भी वकार ज़का मशहूर करे. वीडियो को गौर करें, जब वकार ज़का को मार पड़ रही है तो जब वो बोलता है जब जुनेद नहीं बोलता, और जब जुनेद बोलता है फिर वकार चुप. और बोला भी इसने क्या? सिर्फ वही डायलॉग जो चाहते हैं कि आप लोग सुने. वकार ज़का को मार पड़ी और आगे से वो बोल रहा है कि बॉस मैंने बोला क्या है, और जब जुनेद बोल रहा है उस वक्त वकार ज़का कुछ नहीं बोल रहा, क्योंकि ये चाहते हैं कि आप लोग यही लाइनें आगे हिट कर रहे हैं, ट्रिमर लाओ और बॉस मैंने बोला क्या है, क्योंकि कुछ अरसे में ये लोग मूवी निकाल रहे हैं और उसी की थीम है ये. और एक और बात, किसी भी मामूली इंसान पर अगर इतना तशद्दुद हो तो वो वापस गाली तो देता है, अपने आपको डिफेंड तो करता है. और वकार ज़का जैसा आदमी जो शो में गालियां निकालता है, डू यू थिंक वो बैठ के बोलेगा कि बॉस मैंने बोला क्या है? और जब वकार ज़का को पता चला कि ट्रिमर वाली लाइन ज्यादा पॉपुलर हो रही तो उसने अपने स्नैपचैट पे खुद ही बता दिया कि इस पे तो गाना बनने चाहिए कि बॉस मैंने बोला क्या है, बॉस मैंने बोला क्या है. और आप बेवकूफ आवाम ने जाके डबल भी बना दिए, वही किया जो इन्होंने चाहा. एक बंदे को आप फ्लोर पर घसीट रहे हो, उसको मार रहे हो, और वकार ज़का क्या तुम हल्क हो कि तुम्हारे ऊपर एक निशान नहीं आया? क्योंकि वकार ने पहले से बोला हुआ था कि मुझ पर एक स्क्रैच नहीं आने. हम सब तो बेवकूफ बने हैं, लेकिन वो लोग भी बेवकूफ बन गए जो उसने जुनेद के साथ आए थे वकार ज़का को मारने. और ये सब लोग बेवकूफ इसलिए बने क्योंकि वकार और जुनेद के बीच में डील हुई थी कि मुझे बस वीडियो में लगना चाहिए जिससे मेरी कुत्ते वाली हालत हो रही है, रियल लाइफ में मेरे ऊपर एक स्क्रैच नहीं आने चाहिए, वरना मेरे टीवी शो और बाकी जो सारी मैं हंगामे करता हूँ वो खराब हो जाएंगे. और इसी तरह वो सारे न्यूज चैनल्स जिसको अगर जुनेद पे भी करता तो वाकई उसकी खबर न लेते हैं, उन्होंने एक दिन में इस हंगामे के बाद सबने जुनेद की बात करना शुरू कर दी. एक बात गौर करें, जब ये प्रेस के सामने आया था तो सारे न्यूज चैनल्स ने ये बात कवर की थी, लेकिन कौन सा न्यूज चैनल जिसने बिल्कुल भी कवरेज नहीं दी? वो है ARY. अरे आपके एम्प्लॉय को मार पड़ी, आप छोटी छोटी खबर चलाते हैं, आपने इनकी न्यूज नहीं चलाई? अगर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस भी देखें तो वहां भी ARY का छोटा सा भी माइक नहीं नजर आएगा, क्योंकि इनको भी पता था कि इनका बंदा पेड ड्रामा कर रहा है और अभी हम अगर कुछ भी बोल दें प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो बाद में हमें प्रॉब्लम होगी. प्रेस के सामने ये बोला कि मेरे ऊपर अटेम्प्ट टू मर्डर हुआ है, मुंह पर इसने इतना फेक मार्क लगाया हुआ है, ब्राउन मार्क. उसी शाम को पता नहीं मेट्रो चैनल पे जाके इसने जब अपनी लाइव कॉन्फ्रेंस दी तो वहां इसके चेहरे पे एक निशान नहीं. सोचने की बात यह है कि न्यूज चैनल्स ने कभी दुआ जुनेजो के कमेंट्स नहीं लिए, कभी उन्होंने जुनेद खान के कमेंट्स नहीं लिए, या फिर उनके घर पे फोन करके उनसे पूछ लेते कि उनका क्या राय है इस पूरे मामले के बारे में. दिखाया जाता है इसे जैसे जुनेद खान ये सब कुछ गैरेट के नाम पे किया क्योंकि वकार ज़का ने दुआ जुनेजो को छेड़ा. अभी दिखाया जाता है कि वकार ज़का ने दुआ जुनेजो को कैफे के अंदर छेड़ा और लड़ाई हुई कैफे के बाहर. अब मैं आपको बताती हूँ ऐसा क्यों. पहले इन लोगों ने प्लानिंग की कि हम लोग कैफे के अंदर लड़ेंगे, लेकिन फिर वकार ने बोला कि यहाँ रश ज्यादा है और सीसीटीवी कैमरे लगे हुए तो हम सबकी शक्लें नजर आएंगी. फिर उन्होंने थोड़ी देर वेट किया, जब बहुत रात हो गई तो कैफे के बाहर इन्होंने लड़ाई की जहां नो सीसीटीवी कैमरास वर प्रेजेंट. फिर जब ये मामला थोड़ा ठंडा होने लगा तो वकार जाके 3 तलवार पे जाके चैलेंज करने लगा और उसने दे दी गालियां, जिस गालियों के बारे में जुनेद को तो पता था लेकिन जुनेद के वालिद साहब को नहीं पता था. जब उसकी फैमिली इन्वॉल्व हो गई कि वकार ज़का तुम्हें क्यों गालियां दे रहा, तुमने किया क्या है, तब कहानी में आ गया ट्विस्ट
تو اس لیے وقار کو یہ ساری پروموشن روکنے پڑی. پھر وقار زاکر نے جا کے دوستی کر دی اور آپ دیکھیں اتنی جلدی ڈراپ سین ہوا, وہ بھی ڈنگ ڈنگ آرام سے ویڈیو بن رہی ہے. پہلے ایک دونوں کی جان لینے پہ تلے ہوئے تھے. اس کا کیا مطلب ہوا کہ دس واز آل اے پلانٹڈ گیم, آپ سب لوگ بیوقوف بن گئے. ورنہ اتنے جلدی جا کے کوئی صلح کرتا, وہ بھی وقار زاکر جیسا آدمی جس کے پیچھے ARY کا چینل ہو. ڈو یو تھنک وہ اتنی جلدی جا کے وہ بھی ڈنگ ڈنگ والی ویڈیو بنا کے اتنا جلدی وہ ڈراپ سین کرے گا؟ کہ انہوں نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ جنید کے پروڈکشن ہاؤس کو میکسیمم پبلسٹی دیں گے. پھر اچانک ایک ڈراپ سین ایسا ہوگا کہ سب لوگ بات کرنا شروع کر دیں گے. پھر بھی اس کی پاپولیرٹی ہو رہی ہے. اگر آپ دیکھیں تو صلح کی ویڈیوز کی زیادہ شیئر ہیں کمپیئر ٹو لڑائی کی ویڈیو پہ. جو انسان صبح شام نظر آتا ہے کہ رینجر سے پھر رہا ہے, کبھی کہاں گیا ہے, کبھی اسپیشل سیکورٹی کے ساتھ ہے, ڈو یو تھنک اس کے اوپر اتنا بڑا حادثہ ہو سکتا ہے؟ آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ اس بندے کے ساتھ پروٹوکول نہیں ہے, یا آپ لوگوں کو بیوقوف بنایا ہے اور آپ لوگوں کو ڈائریکٹلی بولا تھا اس نے جان بوجھ کے کہ رینجرز کو کانٹیکٹ کرو, اس کو اریسٹ کرنا ہے, اس کو اریسٹ کرنا ہے. اور اب ایک بار غور کر, IG سندھ تک دکھایا جا رہا ہے کہ نوٹس جا رہا ہے لیکن بندہ اریسٹ نہیں ہو رہا. جنید جو سب ایونیو کے پاس رہتا ہے اور اس کا گھر پولیس اسٹیشن سے 5 منٹ کی ڈرائیو پر ہے, اس کو پولیس آفیسرز اریسٹ نہیں کر رہے. اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ جو نارمل پولیس آفیسرز تھے وہ بھی اس کام میں ملے ہوئے تھے. ان کو بھی پیسے دے کے ہی سمجھایا ہوا تھا کہ اس بات کو زیادہ سیریسلی مت لیں, اور وہ بھی ملے ہوئے تھے. اب آپ لوگ سوچ رہے ہوں اتنا پیسہ لگ رہا ہے, پولیس آفیسرز بھی کھا رہے ہیں, تو یہ نارمل پبلسٹی کیوں نہیں کی؟ آپ لوگوں کو شاید پتا نہیں ہے, فلم پروڈیوس کرنے میں اتنے پیسے لگتے ہیں اور اس کی پبلسٹی میں اتنا پیسہ جاتا ہے کہ جتنا انہوں نے اسپینڈ کیا ہے یہ اس کا فریکشن بھی نہیں ہے. کچھ عرصے میں یہ مووی نکال رہے ہیں اور اس مووی کا نام یہ ہوگا کہ باس میں نے بولا کیا ہے. آپ لوگوں نے ان کی مفت میں ایڈورٹائزمنٹ کر دی ہے, مفت میں آپ لوگ بیوقوف بن رہے ہیں اور ان کی فری میں ایڈورٹائزمنٹ کر رہے ہیں. یہ مت سوچیں کہ آپ جہاں جہاں لکھیں گے باس میں نے بولا کیا ہے, ٹرمر لاؤ, آپ وقار زاکر کے خلاف کچھ بول رہے ہیں. یو آر ایکچولی سپورٹنگ ہم, آپ اسی کا کام کر رہے ہیں. جتنی زیادہ یہ لائن ہٹ ہوگی اتنا زیادہ پیسہ. اس کا ایز اے ماسٹر مائنڈ یہ آپ لوگوں سے جو کام کروانے چاہے کروا سکتا ہے. آپ لوگ بہت بیوقوف بن گئے ہیں اس کے پبلک سٹنٹس میں آ کے. چیریٹی کے کام کو چھوڑ دیں, جہاں اس نے چیریٹی کا کام کیا ہے وی گیو ہم کریڈٹ فار دیٹ. چیریٹی کا کام ہیٹس آف ٹو یو, بٹ یہ جو پبلک سٹنٹس پول کرتا ہے اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہم سب اس سے بچ کے رہیں. نہیں, اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ میری عزت گئی, اس کی کوئی عزت ہے ہی نہیں. اس کو پتا اس کی کوئی عزت نہیں ہے. ایون لیونگ آن دا ایج کے بعد ہی واز جسٹ ہیٹڈ. یہ برما گیا تو اس کی تھوڑی عزت بنی اور تھوڑی پیپل اسٹارٹڈ لائکنگ ہم. اگر اس کو اپنی عزت کی پرواہ ہوتی تو یہ اسنیپ چیٹ پہ بیٹھ کے اس طرح کی بولڈ ٹاپکس پہ بات کرتا. آدھی شرٹ اتاری ہوئی, کبھی ننگا, کبھی کسی کے ساتھ, کبھی شراب ہاتھ میں. ڈو یو تھنک ہی ول بی ٹاکنگ آن سچ بولڈ ٹاپکس اگر اس کو واقعی میں اپنی عزت کی پرواہ ہوتی؟ ایز لانگ ایز ہی از ٹرینڈنگ, ایز لانگ ایز ہی از پیپل آر ٹاکنگ اباؤٹ ہم اینڈ ہی از پاپولر, دیٹس آل ہی از بادرڈ اباؤٹ. ٹرسٹ می, ہی مائٹ شو اٹ لائک او مجھے بہت دکھ لگا ہے اس وقت, میرے پتا چلا کہ میرے برے وقت میں کون میرے ساتھ. دس گائے از دا بگیسٹ مینیپولیٹر ان پاکستان. ہی کین میک یو ڈو اینی تھنگ. جو بندہ عمران خان کے دھرنے میں جا کے, اس کے جلسے میں جا کے, اسٹیج پہ بول کے, اسٹیج پہ کھڑی ہو کے اپنی ایڈورٹائزمنٹ کر کے آ گیا, جو عامر لیاقت کے شو میں جا کے اس کی بولتی بند کرا دیتا کہ when he goes to the guest for 2 minutes. Do you think کہ یہ کسی چگی جیسے بندے کے لیے, sorry Juni, I'm not offending you, but honestly your physique is not all that. Do you think کہ کسی پتلے آدمی سے مار کھا کے آ جائے گا, وہ بھی اس ایریا میں جہاں یہ روز چل کرتا ہے؟ جنید نے اپنی فلم پروڈکشن ہاؤس کی پبلسٹی کے لیے سارا کام کرایا وقار زاکر سے, جس نے پیسے لے کے کام کیے. دعا, امائمہ اور وقار اچھے دوست ہیں, ورنہ امائمہ اور دعا نے کوئی اسٹیٹس کیوں نہیں ڈالا. میں آپ سب لوگوں کو یہ بولتی ہوں کہ کوئی جا کے دعا جنیدوں سے جا کے پوچھے کہ تمہارے ساتھ اتنا بڑا ہراسمنٹ ہو, جیسے تم دکھا رہی کہ وقار زاکر نے تمہیں ہراس کیا, تمہاری پریویسی خراب کی ہے, تو تم نے فیس بک پہ ایک اسٹیٹس کیوں نہیں ڈالا؟ کیونکہ تمہیں بھی پتا ہے کہ تم وقار زاکر کو پرسنلی جانتی ہو, تمہارا وقار زاکر کے ساتھ بھی چکر چل رہا ہو اور تمہارا انشاء لڑکے کے ساتھ بھی چکر چلتا ہو. امیر لڑکوں کو تمہیں پھنسانے میں مزہ آتا ہے. شرمیلا فاروقی میں تمہیں ساتھ رکھا ہوا ہے کیونکہ وہ بھی پیپل پارٹی کے لڑکوں کو خوش کرتی ہے, اس لیے تمہارا ہوتا ہے وہاں پریزنٹ. اور تمہیں بھی پتا ہے کہ یہ سب میں تمہارا کیا رول تھا, تو ابھی سب کو بتا دو کہ تم نے یہ بھی سب ڈرامہ کیا پبلسٹی کے لیے. انہوں نے جان بوجھ کے دکھایا گیا کہ ایک لڑکی پر ہراسمنٹ کیس, کیونکہ جہاں لڑکی کی بات ہوتی ہے وہ چیز زیادہ پاپولر جاتی ہے. یہ کافی اور دوستوں کو بھی پتا چل رہا ہے, لیکن مجھے پتا نہیں چل رہا کہ ان کو ڈر کیوں لگ رہا ہے, وہ آگے آگے کیوں نہیں بتا رہے. پبلک انٹرسٹ میں ان کو ایٹ لیسٹ ایک اسٹیٹس تو لانے چاہیے. Now that you know the truth, please share this video. سب کو بتائیں کہ اصلیت کیا ہے, اینڈ پلیز سیلیبریٹیز کو زیادہ سر پہ مت چڑھائی کریں. Take them like entertainers.